गुलबर्गा शहर के महबूब नगर सर्कल रिंग रोड न्यू कबाबिश होटल एजीएस कॉम्प्लेक्स के सेलर में अल सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स के ऑफिस का इनॉग्रेशन मौलाना इरफान कासमी साहब के हाथों मजलिस दुआया के साथ किया गया है। अल सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स के प्रोपराइटर जनाब मौलाना लईक अहमद कासमी साहब ने अपने वालिद मोहतरम की सरपरस्ती में यह न्यू ऑफिस ओपन किया है। अल सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स का मेन ऑफिस हैदराबाद में है और कर्नाटक हैदराबाद में मिलाकर कुल 8 ब्रांच मौजूद हैं, जो पिछले 10 साल से हज उम्रा सर्विस देते आ रहे हैं। गुलबर्गा और दीगर आसपास के इलाकों से लोग अल सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स के जरिए उम्रा जा चुके हैं और इस ट्रैवल्स को लेकर इनके तासुरात भी काफी अच्छे बताए गए हैं। इस इनॉग्रेशन के मौके पर कई उलमाए किराम, हुफ्फाज़ इज़्ज़ाम, इमाम और दीगर ट्रैवल्स के जिम्मेदार यहाँ मौजूद थे। न्यू ऑफिस पर रोजाना बाद नमाज ज़ोहर 2 बजे से 4 बजे तक उम्रा के मसाइल बताए जाएंगे। जहां आप चाहे किसी भी ट्रैवल से उम्रा जा रहे हो, इस महफिल में शामिल होकर मालूमात हासिल कर सकते हैं। ऑफिस इनॉग्रेशन के मौके पर आने वाले उम्रा ग्रुप के साथ किसी भी एक मस्जिद से इमाम और खतीब को रहबर के तौर पर उम्रा ग्रुप के साथ भेजा जाएगा। कोई भी इमाम और खतीब सिर्फ टिकट के खर्च पर उम्रा के लिए जा सकते हैं। मजीद जानकारी के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें या फिर महबूब नगर सर्कल रिंग रोड एजीएस कॉम्प्लेक्स में मौजूद न्यू अल सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स के ऑफिस को विजिट करें और स्क्रीन पर दिए नंबर पर आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। अला सय्यिदिना हबीबिना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लिम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ऐ पाक परवरदिगार, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे हाथ फैलाने को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, सादिक टूर ट्रैवल्स की इस ऑफिस में खूब बरकत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इसमें बरकत नसीब फरमा। ज़रूरतमंदों के दिलों को इस ऑफिस की तरफ मुतवज्जे फरमा। ऐ अल्लाह, इस ऑफिस के ज़रिए से हुज्जाज और मुअतमिरीन की खिदमत करने का सलीक़ा नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, अपनी रज़ा के लिए खिदमत करने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। इस ऑफिस के ज़रिए से, इस ट्रैवल्स के ज़रिए से जाने वाले हुज्जाज और मुअतमिरीन के लिए आसानियाँ पैदा फरमा। ऐ अल्लाह, कम कीमत में, कम पैसों में हुज्जाज और मुअतमिरीन की खिदमत का जज्बा पैदा नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, कम से कम पैसों में हुज्जाज और मुअतमिरीन की बैतुल्लाह की हाज़िरी वाली खिदमत की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, शहर में दर्जनों टूर ट्रैवल्स की ऑफिसें हैं, सबको इखलासुलिल्लाहियत के साथ मुअतमिरीन और हुज्जाज की खिदमत के लिए कबूल फरमा। ऐ पाक परवरदिगार, जिस लाइन से उलमा मेहनत कर रहे हैं, उन तमाम मेहनतों को कबूल फरमा, शर्फ कबूलियत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, उलमा की रहबरी में उम्मत को चलने की तौफीक नसीब फरमा। हर इन दोनों दोस्तों और नौजवानों और ज़िम्मेदारों की मोहब्बत में जो हज़रात तशरीफ़ लाए हुए हैं, सबकी हाज़िरी को कबूल फरमा। इस बड़े मजमे की हाज़िरी को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह, कहने को अल सादिक टूर ट्रैवल्स की ऑफिस है, लेकिन इसकी निस्बत ख़त्म नबुव्वत की कॉन्फ्रेंस से भी जुड़ चुकी है। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इस ख़त्म नबुव्वत वाली मजलिस की बरकत भी इसमें नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, यादगीर शहर से जो उलमा सफ़र के मुजाहदे बर्दाश्त करके यहाँ तक हाजिर हुए हैं, उनके इस मुजाहदे का बेहतरीन बदला नसीब फरमा। उनके सफ़र को कबूल फरमा। इश्तिहार की और पोस्टर की जो नकाब कुशाई हुई है, उसकी ज़ियारत हुई है, ऐ अल्लाह, उसको खैर व बरकत का ज़रिया बना। ऐ पाक परवरदिगार, ख़त्म नबुव्वत की निस्बत पर हम सब को जान माल की कुर्बानी देना आसान फरमा। आकाए नामदार हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत पर डाका डालने वालों से नफ़रत पैदा फरमा। शहर यादगीर में यादगार यादगीर नाम से जो कॉन्फ्रेंस हो रही है, अल्लाह, उसको खूब कामयाबी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, पूरे कर्नाटक में, पूरे मुल्क में, पूरे आलम में इसके फैज़ को आम और ताम फरमा। वहाँ भाइयों और बहनों की परेशानी को दूर फरमा। जो मकसद ले करके यहाँ लोग आए हुए, उनके मकसदों में कामयाबी नसीब। उम्र को पहुँच गए, रिश्ता नहीं हुआ, उनको नेक साले रिश्ते आता फरमा। ऐ अल्लाह, हमारे अकाबिर जो जिंदा है, उनकी उम्रों में मजीद बरकत नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, हजरत मौत उनकी खिदमत करने के हम सब को तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हमारे शहर गुलबर्गा के उलमा को मजीद हिम्मत और हौसले नसीब फरमा। जिस हिम्मत हौसले से काम करते हैं, मजीद मौला उनको ताकत नसीब फरमा।
उलमा की खिदमात को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, ये ऑफिस जो अल सादिक टूर ट्रैवल्स की ऑफिस है, इसमें खूब खूब बरकत नसीब फरमा। इस ऑफिस को ज़मीनी आसमानी बलाओं से महफूज फरमा, हासिदीन के हसद से, शरीरों के शर से महफूज फरमा। ऐ अल्लाह, होगा वही जो आप चाहेंगे, इसका यकीन नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, ऑफिस लगाना, प्रचार करना, इश्तिहार करना हमारे इख्तियार में था, हमने कर लिया। ऐ अल्लाह, इसका बेहतरीन नतीजा निकालना आपके इख्तियार में है, बेहतरीन नतीजे अता फरमा। ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, हम जब तक ज़िंदा रहें ईमान पे ज़िंदगी नसीब फरमा। मौला, जब मौत आए तो ईमान और कलिमे वाली मौत नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह। अभी कुछ देर क़ब्ल मौलाना इरफान क़ासमी साहब की जानिब से अस-सादिक टूर्स एंड ट्रैवल की मजलिस दुआया के साथ इफ्तिताह अंजाम पाया है। मैं सबसे पहले मोहतरम लईक़ अहमद क़ासमी साहब, जो उनके वालिद मोहतरम की सरपरस्ती में अस-सादिक टूर्स एंड ट्रैवल का यहाँ पर क़याम अमल में लाया है, उनको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। और साथ ही साथ गुलबर्गा में कई एक टूर्स एंड ट्रैवल भी चल रहे हैं, मैं उन तमाम हजरात को भी मुबारकबाद देता हूँ कि वो काफ़ी मेहनत के ज़रिए अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अस-सादिक टूर्स एंड ट्रैवल की जो रहनुमाई कर रहे हैं, बहुत सारे जो मुमताज़ उलमा इकराम इसकी सरपरस्ती कर रहे हैं। अभी इफ्तिताह में मुझे शिरकत का शर्फ हासिल हुआ है। यहाँ पर आने के बाद शहर की मुअज़्ज़िज़, ना सिर्फ शहर की बल्कि यादगीर और दूसरे ज़िले से भी कई एक अहम उलमा इकराम यहाँ उन्होंने शिरकत की है। मैं यही कहूँगा कि ज़रूर आप एक मरतबा अस-सादिक टूर्स एंड ट्रैवल के ज़रिए हज या उम्रा हो, जो भी हो, आप इनकी खिदमत से इस्तिफ़ादा करें। और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके टूर्स एंड ट्रैवल में खैर व बरकत अता फरमाए। दूसरी गुजारिश ये है कि यादगीर में बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। यादगीर चलो कॉन्फ्रेंस, यानी ये ख़त्म नबूवत के सिलसिले में जलसे आम मुनक़िद किया जा रहा है। इसमें ना सिर्फ ज़िले गुलबर्गा, यादगीर, कर्नाटक, बैरून रियासत से भी तमाम मुअज़्ज़िज़ उलमा इकराम तशरीफ़ ला रहे हैं। ये हर फ़र्द का और उम्मत मुस्लिमा का फ़र्ज़ है कि ख़त्म नबूवत के ताल्लुक़ से कुछ ना कुछ अपनी जानिब से कोशिश करे। तो मैं 23 नवंबर को बरोज़ जुमेरात बाद असरता इशा ये जलसा आम मुनक़िद किया गया है। मैं तमाम हैदराबाद कर्नाटक अज़ला के उम्मत मुस्लिमा से गुजारिश करता हूँ कि आप ज़रूर इसमें इस जलसे में शिरकत फरमाएँ। अस-सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स शहर गुलबर्गा में तकरीबन 10 सालों से बेहतरीन खिदमत अंजाम दे रहा है हुज्जाज इकराम के लिए और उम्रा करने वालों के लिए। बेहतरीन खिदमत वहाँ पर हरमैन शरीफैन में उलमा की निगरानी में, बिलखुसूस मौलाना शहर गुलबर्गा के जितने भी मोतबर हज ग्रुप्स हैं और ट्रैवल्स हैं, उसमें सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स भी एक है। मैं शहर गुलबर्गा और अतराफ़ अकनाफ़ के अज़ला वालों से गुजारिश करता हूँ कि जो कोई भी हज और उम्रा जाना चाहें, आपके लिए सादिक टूर्स एंड ट्रैवल्स के बेहतरीन खिदमत जो है आपके लिए हाजिर हैं। लिहाजा मौलाना लईक़ साहब इसके ज़िम्मेदार हैं। आप काफ़ी बेहतरीन तजुर्बा रखते हैं माशाअल्लाह। जो अहबाब सादिक टूर्स एंड ट्रैवल से अब तक जाकर आ चुके हैं, उनके भी तासुरात बहुत बेहतरीन हैं। मैं साथ ही साथ गुलबर्गा और अतराफ़ के अहबाब से गुजारिश करता हूँ, एक मरतबा आप भी तशरीफ़ लाएँ और मौलाना से मज़ीद मालूमात हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं गुलबर्गा की आवाम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है AGS कॉम्प्लेक्स में एक अल सादिक हज एंड उम्रा ट्रैवल एजेंसी जो है ओपन हुई है, जिसके ओनर जो है मस्जिद नईम के सदर साहब मौलाना सादिक साहब जो हैं ओनर हैं, और इनको भी मैं बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। हमारे भी बहुत सारे दोस्त जो है
یہ ٹریول ایجنسی سے جو ہے عمرہ کے لیے جا چکے ہیں. بہت اچھی سروس ہے. بہت سارے ٹریول ایجنسیز میں کچھ کمپلینٹس ہیں, بتاتے ہیں لوکیشن ایک, مگر یہاں پر جو ہے اس طریقے کا کوئی جو ہے کمپلینٹس نہیں ہے. اور تمام عوام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ الصادق حج اینڈ عمرہ ٹریول ایجنسی سے جو ہے فائدہ اٹھائیں. یہ بات بڑی مسرت اور خوشی کے ساتھ میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہماری الصادق ٹور اینڈ ٹریولز حج عمرہ گروپ جو گزشتہ 10 سال سے شہر گلبرگہ کے عوام اور زائرین حرمین کی خدمت کے لیے کام کرتا آیا ہوا ہے. الحمدللہ اب تک جو بھی ہمارے ٹریول سے حرمین شریفین کی سعادت حاصل کر کے آئے ہوئے ہیں, وہ ان سب کے تاثرات تو الحمدللہ کافی بہتر رہے ہیں. اور آئندہ ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم انشاءاللہ العزیز خدمت خلق کے طور پہ ہی کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. گلبرگہ میں بہت سے علماء اکرام اور ماہرین جو کئی سالوں سے 25 سال سے بڑے نامچین ٹور ٹریولز چل رہے ہیں اور بڑے پورے اعتماد کے ساتھ وہ کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہمارا بھی یہی مشن ہے کہ ہم بھی اچھی طریقے سے کام کر کے لوگوں کے سامنے ہمارا ایک وقار بنائے رکھیں اور لوگ زیادہ سے زیادہ ہمارے ساتھ جڑیں. ہم حتی الامکان پوری کوشش یہی کرنا چاہ رہے ہیں اور کرتے رہیں گے کہ ٹور ٹریولز کے ذریعے سے ہمارے پاس جو بھی حاجی سفر عمرہ اور سفر حج سے سعادت حاصل کریں گے, ان کی پوری کوشش ہم راحت اور سکون اور جتنے بھی سہولیات ان کو فراہم کرنا چاہیں ہم کریں گے. اور دوسری بات, یہاں پہ جو اب آفس نئی ہماری اوپن ہوئی ہے, اس میں روزانہ بعد نماز ظہر 2 بجے سے عصر سے پہلے 4 بجے تک مکمل وقت عمرے کے مسائل کے طور پر بتائے جانے کے لیے وقف کیا گیا ہے. ہم اور دیگر اور علماء کرام یہاں بیٹھیں گے روزانہ بعد نماز ظہر تا عصر. جو ٹریول سے کہیں پہ بھی, جس ٹریول سے بھی جو عمرے کو جا رہے ہیں, ان کو اگر عمرے سے متعلق مسائل معلوم کرنا ہے تو ہمارے اس ٹریولز الصادق ٹور اینڈ ٹریولز AGS کمپلیکس کبابش کے نیچے سلر میں یہ آفس ہے, جہاں پر روزانہ بعد نماز ظہر تا عصر عمرے کے مسائل بتائے جائیں گے. ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے, اس سے آپ ربط کر کے پہلے سے وقت لے کر کے آئیں تاکہ آسانی سے آپ کو وقت دے سکیں, آپ کے مسائل آپ کو بتا سکیں. اور دوسری چیز, ہماری جو ٹیم ہے الصادق ٹور اینڈ ٹریولز, اس کا ہیڈ آفس حیدرآباد ہے اور اس حیدرآباد آفس کے پورے کرناٹک اور مہاراشٹر میں 8 برانچز ہیں اور ان پورے 8 برانچز پہ علماء حفاظ کام کر رہے ہیں اور الحمدللہ پورے متحرک ہیں. ہماری یہ پوری ٹیم نے ایک فیصلہ یہ لیا ہے اس خوشی کے موقع پر, اس افتتاحی تقریب پر, کہ ہمارا شہر گلبرگہ سے جب بھی مکمل قافلہ بنے گا تو ہم ایک کسی بھی مسجد سے حافظ عالم کو اس قافلے کے ساتھ رہبر کے طور پر عمرے کی سعادت کے لیے ان کو بھیجیں گے. یہ شہر گلبرگہ کے لیے اور تمام مساجد کے ائمہ اور علماء حفاظ کے لیے یہ خوشخبری میں سنانا چاہ رہا ہوں. میرے ٹریول سے الصادق ٹور ٹریول سے گلبرگہ کی جانب سے جب مکمل گروپ بنے گا تو انشاءاللہ العزیز قرآن اندازی کے ذریعے سے یا پھر اور کوئی بھی شکل جو ذریعے سے ہوگی, اس میں ہم جو مسجد کے امام صاحب کا یا پھر خطیب صاحب کا نام آئے گا انشاءاللہ گروپ کے ساتھ ان سے صرف ٹکٹ کا خرچ لیں گے ہم. جو ٹکٹ کا خرچ ہوگا اس ٹکٹ خرچ سے ان کو اس قافلے کی گروپ کے ساتھ روانہ کریں گے انشاءاللہ العزیز. اور تیسری بات, آج کے اس موقع پر میں جو بتانا چاہ رہا ہوں, جنوری میں ہمارا گروپ بن رہا ہے 18 دن کا اور اس کا پیکیج 95 ہے. ڈائریکٹ فلائٹ رہے گی اور مکۃ المکرمہ اور مدینہ منورہ میں یہ قریب ترین رہائش رہے گی اور بہترین علماء اکرام کی نگرانی میں یہ خدمات انجام دے گی. جنوری کا پہلا ویک ہو سکتا ہے, دوسرا ویک ہو سکتا ہے, لیکن جنوری کے مہینے میں ہمارا یہ گروپ 95 کے پیکیج سے ڈائریکٹ فلائٹ کے ذریعے سے 18 دن کے لیے گروپ بن رہا ہے. اس کے اندر طائف کا سفر ہے اور ہمارے 2 عمرے اور اس کے سفر کے ساتھ منسلک ہوں گے, ہم کرائیں گے گروپ کی جانب سے. گروپ کا پیکیج تو انشاءاللہ بن چکا ہے, گروپ کی بکنگ بھی سٹارٹ ہے. وہ آپ جتنا جلدی ہو سکتے ہیں دسمبر کے 20 تاریخ سے پہلے تک آ کر کے ہمارے پاس جو خواہش مند ہیں اس 18 دن کے پیکیج کے لیے وہ آ کر کے بکنگ کرا سکتے ہیں. سر اس پیکیج میں کیا کیا سہولتیں رہیں گی لوگوں کی؟ اس پیکیج میں ایک تو حیدرآباد سے جدہ ڈائریکٹ فلائٹ رہے گی. وہ ڈائریکٹ فلائٹ میں سعودی ایئرلائنس بھی ہو سکتی ہے, ایئر انڈیا بھی ہو سکتی ہے, انڈیگو بھی ہو سکتی ہے. ڈائریکٹ فلائٹ رہے گی لیکن بہرحال. اور مکۃ المکرمہ میں اجیاد روڈ اور ہجرہ روڈ پہ ہماری بلڈنگیں 450 سے 500 میٹر کے فاصلے پہ رہیں گی. مدینہ منورہ میں 150 میٹر کے فاصلے پر جو وہاں پر حرم جس کو بتایا جاتا ہے
اس کے اندر ہی ہماری بلڈنگیں رہیں گی، وہاں پہ سہولت کے ساتھ آپ رہیں گے۔ 18 دن کے پیکیج میں مکمل آپ کو 3 وقت کے کھانا ملے گا، ناشتہ، دوپہر کا اور رات کا کھانا ملے گا، اور حیدرآبادی فوڈ کے طور پر ہماری خدمات انجام ہیں۔ ہمارے حیدرآباد کے باورچی اس خدمت کا انجام دیتے ہیں، اور اس میں کپڑے دھلنے دھلانے کی بھی سہولتیں رہے گی، اور جو بھی سہولتیں جو پیکیج میں گروپ کے ساتھ ہوتی ہیں وہ پوری مکمل رہے گی اس میں انشاءاللہ۔ حج کے لیے بھی کیا بکنگ اسٹارٹ ہے آپ کے پاس؟ نہیں، حج کے لیے تو ابھی بکنگ اسٹارٹ نہیں ہوئی ہے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس حج کے جانے کے تعلق سے جو ہیڈ آفس حج ہاؤس کمیٹی جو ہوتی ہے اس کے پاس سے کوئی لیٹر نہیں پہنچا ابھی۔ جب وہ پہنچے گا تو ہم کو جو موقع ملے گا ہم اس کا اعلان کریں گے، اور اس کی اسٹارٹنگ کی خبر بھی ہم آپ کو اطلاع کریں گے۔ اور اوپننگ کے دوران ایک خوشی کی خبر یہی ہے کہ ہمارا گروپ بنے گا تو مولانا حفاظ کو اس گروپ کے ساتھ صرف 25,000 روپے جو ٹکٹ خرچ ہوگا وہ دے کر کے بھیجیں گے۔ یہ ہماری الصادق ٹور ٹریولز جو آفس ہے یہ محبوب نگر چورستے پہ AGS کمپلیکس کبابش ہوٹل جو نیو ریسٹورنٹ افتتاح ہو رہی ہے اس کے نیچے سلر میں ہماری آفس ہے۔ ہمارا کانٹیکٹ نمبر 8660608346 8660608346 اور 9886521443 یہ 2 کانٹیکٹ نمبر ہیں۔ گلبرگہ کی عوام سے بس یہی ادباً درخواست ہے کہ جیسے اور ٹریول سے آپ حرمین شریفین کی سفر کی سعادت حاصل کیے ہوئے ہیں، ایک مرتبہ ہم الصادق ٹور ٹریولز کے ذریعے بھی ہم کو یہ موقع دیں کہ ہم بھی آپ کی خدمت کر سکیں اور آپ کی خدمت کر کے ہم سعادت حاصل کر سکیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ۔ سورہ بقرہ۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے حج اور عمرہ کرنا چاہیے۔ زندگی میں صاحب استطاعت پر حج کرنا فرض ہے، عمرہ کرنا ایک بار سنت موقدہ ہے، بار بار عمرہ کرنا افضل ترین عمل ہے، اس سے فقر و فاقہ بھی دور ہوتا ہے، اور حرمین شریفین کی زیارت بہت بڑی سعادت کی بات ہے۔ اور اگر آپ علماء کرام کی نگرانی میں کر رہے ہیں تو یہ اور اچھی بات ہے۔ الحمدللہ اہلیان گلبرگہ کے لیے یہ بڑی سعادت مندی اور خوشخبری کی بات ہے کہ حضرت مولانا محمد لائق صاحب قاسمی دامت برکاتہم، امام و خطیب مسجد نعیم محبوب نگر گلبرگہ کی زیر نگرانی الصادق حج عمرہ گروپ کام انجام دے رہا ہے۔ علماء کی نگرانی میں حج اور عمرہ کے ارکان ادا کرنے سے تمام اراکین صحیح طور پر ادا ہوتے ہیں۔ بہت سے احباب جو دوسرے اور بہت سارے ٹریول سے سفر کرتے ہیں اور وہاں جا کر جب وہ غلطی کر بیٹھتے ہیں، عام طور پر یہ اندازہ کرتے ہیں کہ چھوٹی موٹی غلطی ہے، حالانکہ وہ بڑی غلطی ہوتی ہے، اس میں قربانی اور دم واجب ہو جاتا ہے۔ جیسے ابھی پچھلے دنوں ایک فون آیا کہ بغیر عمرہ مکمل کیے ہی دوران صحیح انہوں نے اپنا احرام اتار دیا، حلق نہیں کیا، کچھ چکر میں ہی ان کو تھکان محسوس ہوئی اور اس کے بعد انہوں نے احرام اتار دیا، اور جب مسئلہ پوچھا گیا اور میں نے انہیں بتایا کہ آپ کے اوپر تو دم لازم ہو گیا۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایسی بعض غلطیاں جو عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ معمولی قسم کی غلطی ہے، اس سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن وہ بڑی غلطی ہوتی ہے۔ ایسے بہت ساری غلطیاں ہیں، احرام کی غلطیاں ہیں، سعی کی غلطیاں ہیں، طواف کی غلطیاں ہیں۔ ان غلطیوں سے آپ محفوظ رہ کر صحیح طور پر حج اور عمرہ کے اراکین ادا کر سکیں گے اگر آپ علماء کرام کی نگرانی میں آپ یہ سفر مبارک انجام دیتے ہیں۔ تو میں اس موقع پر میں بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں حضرت مولانا محمد لائق صاحب کو کہ آپ بہت بڑی خدمت انجام دے رہے ہیں اور بہت بڑی آپ کے لیے سعادت ہے، اور سبھی شہریان گلبرگہ سے اپیل کرتا ہوں کہ مولانا کی نگرانی میں آپ جو ہے نا اس مبارک سفر کو انجام دیں۔ آپ کا یہ سفر مبارک ہوگا، آپ کا حج اور عمرہ قبولیت کو اختیار کرے گا، حج مبرور ہوگا اور عمرہ مقبول ہوگا۔ بس انہی باتوں پر اپنی بات مکمل کرتا ہوں۔ اللہ پاک ہم سبوں کو صحیح خدمات کی توفیق نصیب فرمائے۔